अस्सलाम वालेकुम रहमत उल्लाह। मेरा नाम डॉक्टर तलहा है। मैं न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और रावलपिंडी पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। आज की मेरी टॉक एक इंट्रोडक्टरी वीडियो है अपने एक स्टेप की तरफ जो कि मैंने रिसेंटली लिया। वो ये कि हमने अपने न्यूरोलॉजी एंड एपिलेप्सी क्लिनिक में एक नया कॉन्सेप्ट मुतारिफ कराया है जो कि दुनिया भर में वैसे तो बिल्कुल भी नया कॉन्सेप्ट नहीं है। ये मैंने ख़ुद भी देखा जब मैं यूएस में रेजिडेंसी ट्रेनिंग कर रहा था कि वहाँ मेरी सुपरवाइज़र एक क्लिनिक रन करती थी जिसे उन लोगों ने हेडेक क्लिनिक का नाम दिया था। हेडेक क्लिनिक का कॉन्सेप्ट ये है कि हेडेक्स जो हैं वो दुनिया भर में बहुत ही कॉमन है और ख़ास तौर पे मेरी प्रीवियस वीडियोस जिन लोगों ने देखी हैं वो जानते हैं कि माइग्रेन दुनिया का नंबर 1 रीज़न है बार बार आने वाले सर दर्दों का। लेकिन ये नहायत ही अंडर रिकग्नाइज्ड है। लोग इसको ना पूरा जानते हैं ना पहचानते हैं। हत्ता कि बहुत से डॉक्टर्स भी, हाँ जी, डॉक्टर्स भी इस प्रॉब्लम की जो साइज़ है, मैग्नीट्यूड है, उससे वाकिफ़ नहीं है कि हेडेक्स कितने ज़्यादा कॉमन हैं और उनको ये अंदाज़ा नहीं है कि माइग्रेन हमारी सोसाइटी में, कम्युनिटी के अंदर कितना ज़्यादा है और जिसकी वजह से बहुत से ऐसे मरीज़ जो शदीद तकलीफ़ में होते हैं साल हा साल से, उनकी तकलीफ़ रिकग्नाइज़ होने से, पहचाने जाने से रह जाती है और वो प्रॉपर ट्रीटमेंट हासिल नहीं कर पाते, जिसकी वजह से उनकी ज़िंदगी एक अलमनाक सूरत, मैं तो यही कहूँगा अलमनाक सूरत इख्तियार कर लेती है। वो पूरी तरह से अपनी ज़िम्मेदारियाँ नहीं अदा कर पाते, चाहे वो अपनी नौकरी की हों, कारोबार की हों या घरेलू ज़िम्मेदारियाँ हों, बाल बच्चों की हों। तो मैंने ये देखा कि मेरे सुपरवाइज़र ने एक हेडेक क्लिनिक रन किया जिसके अंदर वो सारे के सारे पेचीदा तरीन हेडेक डिसऑर्डर्स के मरीज़ों को देखते थे। अव्वल तो जो कॉमन डिसऑर्डर्स हैं जैसे कि माइग्रेन हो गए, टेंशन टाइप हेडेक हो गया, आसाबी कमज़ोरी की वजह से जो सर दर्द होते हैं उसे तो वो आम ही देखते थे। जिसे आप कहते हैं ब्रेड एंड बटर केसेस थे वो सारे, ज़्यादातर तकरीबन 80% केसेस इसी तरह के थे। लेकिन जो 20% केसेस और ज़्यादा पेचीदा और ज़्यादा अनकॉमन टाइप के सर दर्दों के हैं वो उसमें भी महारत रखते थे, क्योंकि वो सिर्फ़ और सिर्फ़ यानी जो क्लिनिक था वो हेडेक के मरीज़ों को डील करता था। तो इससे उनका अपना भी एक्सपीरियंस हेडेक के पेचीदा केसेस का बढ़ता गया और मरीज़ों में भी ये कॉन्फिडेंस आता गया कि भाई अगर कहीं भी और डायग्नोसिस नहीं होगा, कोई और डॉक्टर चाहे वो न्यूरोलॉजिस्ट हो वो मिस भी करेगा, तो फिर भी इस क्लिनिक में जाके हमें जो है ना सुना भी जाएगा और प्रॉपर इंशाल्लाह रहनुमाई भी होगी। तो वीक में से एक डे मैंने ऐसा मुख्तस किया है जिसके अंदर हम स्पेसिफिकली जो है वो हेडेक के पेशेंट्स को देखेंगे एंड वी विल मतलब जो पेचीदा तरीन केसेस हैं उनको डायग्नोस करने की कोशिश करेंगे और उनको प्रॉपर्ली ट्रीट करने की भी कोशिश करेंगे, क्योंकि माइग्रेन दुनिया का नंबर 1 कॉज है बार बार आने वाले सर दर्दों के लिए और एक नहायत ही बड़ा कॉज है डिसेबिलिटी के लिए। यानी कि जिस वजह से लोग अपनी नौकरी से छुट्टी करते हैं या बच्चे स्कूल से छुट्टी करते हैं या वालिदैन अपने बाल बच्चों की ज़िम्मेदारियां अदा करने से रह जाते हैं, कमी आ जाती है उसके अंदर। तो माइग्रेन और सर दर्द जनरली बहुत ही कॉमन कॉज हैं और माइग्रेन क्योंकि इतना कॉमन है तो बहुत ज़्यादा रिसर्च इसके अंदर डाली गई है पूरी दुनिया के अंदर और नई नई ट्रीटमेंट्स अब आ रही हैं ऐसी। तो हेडेक क्लिनिक होने की निस्बत से जो सारी की सारी चीज़ें हैं हेडेक की ट्रीटमेंट में, अव्वल नॉन फार्माकोलॉजिकल मेजर्स से लेके यानी कि बग़ैर दवा के जो मेजर्स किए जा सकते हैं जिससे सर दर्द बेहतर हो सकते हैं, फिर दवाओं तक, यानी कि बहुत सी ऐसी दवाएं हैं जो कि माइग्रेन के मरीज़ों की सर दर्दों की आमद को भी कम कर सकती हैं और उसकी शिद्दत को भी कम कर सकती हैं। फिर उसके बाद ये चीज़ पहचानना कि बहुत सारे माइग्रेन के मरीज़ों के साथ कोमॉर्बिड्स कंडीशंस होती हैं, यानी बहुत से माइग्रेन के मरीज़ों को डिप्रेशन होता है, बहुत से माइग्रेन के मरीज़ों को एंग्जाइटी होता है, कुछ माइग्रेन के मरीज़ों को नींद के मसाइल हो रहे होते हैं, कुछ माइग्रेन के मरीज़ों को यादाश्त के मसाइल होते हैं, कुछ माइग्रेन के मरीज़ों को सोच समझ में, इंटेलिजेंस में कमी आ रही होती है अपने हेडेक्स की वजह से। तो हेडेक क्लिनिक का मकसद ये है कि ना सिर्फ उस हेडेक डिसऑर्डर पे फोकस किया जाए बस, बल्कि जो उसके इर्द गिर्द और दीगर प्रॉब्लम्स, अलामात, बीमारियां आ जाती हैं, एक एक्सपर्टीज़ सेंटर, एक एक्सपर्ट सेंटर होने की वजह से उन सब को भी रिकग्नाइज़ किया जाए और उन सब को भी एड्रेस किया जाए, यानी उनका तदारक किया जाए। उसके बाद जो लेटेस्ट ट्रीटमेंट्स हेडेक के केयर के अंदर हैं, जिसमें एक जो कि कम शायद लोग वाकिफ़ हों जिससे कि बोटॉक्स, यानी कि वो दवा जो कि
عموماً لوگ کاسمیٹک ریزنز کے لیے یا سنتے ہیں کہ جی ایکٹر نے بوٹاکس کروا لیا جس سے ان کی جھریاں وغیرہ دب گئی ہیں یا وہ جھریاں ختم ہو گئی ہیں، تو وہی بوٹاکس اپرووڈ ہے دنیا بھر میں مائیگرین کی ٹریٹمنٹ کے لیے، اور مخصوص طور پہ کرونک مائیگرین کی ٹریٹمنٹ کے لیے۔ جب سر درد مہینے میں 15 دن سے زیادہ ہو جاتا ہے تو ہم اس کو کرونک مائیگرین لیبل کرتے ہیں، اور بوٹاکس کی ٹریٹمنٹ جب کہ اور ساری ٹریٹمنٹس فیل ہو چکی ہوں، اس کے پیچھے ایویڈنس ہے کہ وہ کرونک مائیگرین کے مریضوں کو بہتری کرنے میں بہت فائدہ دیتی ہے، اور یہ ٹریٹمنٹ ہمارے کلینک میں الحمدللہ کی بھی جاتی ہے، اور اس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں جو بہت ہی پیچیدہ ہوتے ہیں اور جن کو باقی ٹریٹمنٹس نے سالہ سال سے فائدہ نہیں دیا ہوتا۔ اس سے آگے جو ہے شاید بہت کم لوگ واقف ہوں کہ کچھ اور بھی ٹریٹمنٹس ہیں اب جو پچھلے 5 سالوں میں اس سے بھی آگے اب ڈیولپ ہو گئی ہیں، اور دنیا کے جو بڑے سینٹرز ہیں ہیڈ ایک کے، یو ایس میں، یورپ میں اور دیگر ممالک میں، وہاں پہ یہ پریکٹس کیے جا رہے ہیں، اور وہ ہے ایک نئی ڈیولپمنٹ جس کا نام ہے مونوکلونل اینٹی باڈیز۔ ایک نیا ٹرینڈ ہے پوری دنیا میں کہ مونوکلونل اینٹی باڈیز بنائی جا رہی ہیں۔ اب کووڈ کے زمانے میں گزرنے کے بعد زیادہ تر لوگ اس چیز سے واقف ہو گئے ہیں کہ اینٹی باڈیز کیا ہوتی ہیں، وہ سمجھ گئے ہیں کہ وہ ایسے پروٹینز ہوتے ہیں جو کہ کسی مخصوص چیز کو جا کے اٹیک کرتے ہیں، اس سے اٹیچ ہو جاتے ہیں اور اس کو یا تو لیبل کر دیتے ہیں ڈسٹرکشن کے لیے، ٹھیک ہے، یا پھر اس کو خود جا کے ڈائریکٹلی اٹیک کر لیتے ہیں۔ تو اسی طرح اب لیب میں فارماسیوٹیکل کمپنیز نے ایسی اینٹی باڈیز بنا لی ہیں جو کہ مخصوص ریسیپٹرز کو یا مخصوص ایریاز میں باڈی کو جا کے اٹیچ ہو جاتی ہیں، اور جس سے ڈفرینٹ بیماریوں کا اب علاج کیا جا رہا ہے۔ کچھ ایسی آٹو امیون بیماریاں جن میں اپنا قوت مدافعت اپنے جسم کو اٹیک کرتا ہے، اس کے لیے ایسی دوائیں موجود ہیں، اور اب مائیگرین کے لیے بھی ایسی دوائیں موجود ہیں جو کہ ایک مخصوص ریسیپٹر جسے CGRP ریسیپٹر کہتے ہیں، اس کے خلاف وہ اینٹی باڈیز بنائی جاتی ہیں، اور جس سے دیکھا گیا ہے کہ مائیگرین کے مریضوں میں جو پیچیدہ ترین پیشنٹس ہوتے ہیں ان کو فائدہ دیکھا جاتا ہے۔ ابھی تک مائیگرین کی جو مونوکلونل اینٹی باڈیز ہیں وہ پاکستان میں اویلیبل تو نہیں ہے ایز آف مارچ 2022، لیکن میری نالج کے مطابق جو کمپنی، جو فارماسیوٹیکل کمپنی یہ ڈرگز بناتی ہے، ان کا ایک اسپیشل ایکسیس پروگرام ہے کہ اگر ڈاکٹر صاحب یہ لکھیں کہ میرا پیشنٹ ساری ٹریٹمنٹس کو فیل کر چکا ہے اور اب اس کے لیے کوئی اور چارہ نہیں سوائے یہ کہ یہ مونوکلونل اینٹی باڈیز کی طرف جائیں، تو وہ اس چیز میں ہیلپ کرتی ہیں ڈاکٹر اور پیشنٹ کو کہ وہ امپورٹ کریں، کچھ ریزنیبل پرائس بھی دیتی ہیں، اور باوجود اس کے کہ یہ ڈرگز پاکستان میں اپرووڈ نہیں ہے، ایک اسپیشل اپروول پروگرام کے تحت وہ ڈرگز پیشنٹ تک اور ڈاکٹر صاحب تک پہنچائے جاتے ہیں۔ تو اس طرح کے پیشنٹس کے لیے بھی ہمارا کلینک یہ کوشش کرے گا کہ جو پیچیدہ ترین پیشنٹس ہوں ان کو اس اسپیشل ایکسیس پروگرام کے تحت مونوکلونل اینٹی باڈیز تک رسائی فراہم کی جائے، اور جو دیگر چیزیں جو ہیڈ ایک کی کیئر کے اندر آتی ہیں، جیسے میں نے ذکر کیا نان فارماکولوجیکل میجرز اور جو دیگر فارماکولوجیکل میجرز ہیں، ان سب کو جو ہے نا سامنے رکھا جائے تاکہ پیشنٹ کو بھرپور اور مکمل فائدہ پہنچایا جا سکے، اور جو لوگ اس مشکل بیماری میں سے سر درد کی گزر رہے ہیں ان کو جو ہے ان کی تکلیف کو کم کیا جائے اور ان کی زندگی کو، ان کی کوالٹی آف لائف کو بہتر کیا جائے تاکہ وہ سب چیزیں کر سکیں جو وہ اپنی زندگی سے حاصل کرتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ سب اپنا بہت بہت خیال رکھیں گے، ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔